4 मिलियन डिलीवरीज हो चुकी हैं, और जो आहिस्ता आहिस्ता लोगों को, ये भी एक सोशल चेंज है, एक हैबिट चेंज है, तो इसको भी टाइम लगता है। और दूसरी बात ये कि लोगों को यकीन नहीं आता जब उनकी गवर्नमेंट उनको ये सर्विसेज देती है, वो कहते हैं ये झूठ होगा, क्योंकि ऐसा कभी हुआ नहीं है। पंजाब में नहीं हुआ, कहीं और तो दूर की बात है। तो मैं अभी एक बच्चे से मिली, उसने कहा वो उसने अप्लाई किया, किस चीज़ के लिए उसने फैसल अप्लाई किया था? हाँ, लैंड यूज़ कन्वर्जन के लिए उसने अप्लाई किया। वो कहता है कि मैं 9 साल से रुल रहा था, 9 साल से। उसने कहा फिर मैंने सोचा कि ये मरियम की दस्तक पे एक मैं अप्लाई करता हूँ, तो हो सकता है कि मुझे रिस्पॉन्स आ जाए। तो मैंने कहा आपने ट्रस्ट किया सिस्टम को? कहता है मैंने ट्रस्ट नहीं किया, मैंने सोचा चलो अप्लाई करके देखता हूँ। कहता है मैं अब ट्रस्ट करता हूँ जब मेरा काम हो गया। 9 साल से वो बेचारा जिस काम के लिए रुल रहा था, वो काम अल्हम्दुलिल्लाह उसका विद इन मंथ्स नहीं, विद इन ईयर्स नहीं, विद इन वीक्स नहीं, विद इन डेज हो गया। तो उसका अपनी मुल्क के ऊपर, अपने सिस्टम के ऊपर, अपनी हुकूमत के साथ उसका वो रिश्ता जुड़ गया जो दुनिया की कोई ताकत नहीं तोड़ सकती। ये रिश्ता मैं आपके साथ बनाना चाहती हूँ। और जो भी अप्रूवल आपको दरकार है, जो भी डॉक्यूमेंट आपको दरकार है, जो भी एनओसी आपको चाहिए, वो आपको घर बैठे मिलेगा। क्योंकि जब कोई कारोबार करना चाहता है, चाहे वो छोटा कारोबार हो, कोई अपनी दुकान सेटअप करना चाहता है छोटी सी, या कोई बड़ी फैक्ट्री लगाना चाहता है, टाइम जो है वो कीमती है, वक्त कीमती है। सबसे बड़ा सरमाया वक्त है, मेरे लिए भी, आपके लिए भी, इस मुल्क के लिए भी, और हमें उसी का एहसास नहीं है। तो अगर कोई 6 साल पहले अप्लाई करना शुरू करे, उसको इजाज़त ना मिले, तो उसकी जो कारोबार की उसने प्लानिंग की हुई है, वो कॉस्ट एस्केलेशन कहाँ से कहाँ पहुँच जाती है। तो इसका मतलब है कि वो बेचारा अपना कारोबार नहीं कर सकता। तो इसलिए टाइम इज़ ऑफ द एसेंस, और मैंने इसको पूरा कट डाउन करके आई हैव ब्रॉट इट डाउन टू 2 वीक्स। अल्लाह का शुक्र है। और जो ज़ाहिर है 1,17,000 बिजनेसेस को इजाज़त मिली है, वो ये कोई छोटी बात नहीं है। इट हैज़ बीन डन विद इन वीक्स। तो मैं ये जो एतमाद का रिश्ता है अवाम का अपनी हुकूमत के साथ, अपने मुल्क के साथ, मैं इसको बहाल करना चाहती हूँ। और मैं ये चाहती हूँ कि लोगों को पता हो कि हाँ, आज हम अप्लाई करेंगे तो हमें कल इजाज़त मिल जाएगी, हमें रुलना नहीं पड़ेगा, हमें रिश्वत नहीं देनी पड़ेगी। रिश्वत के ख़िलाफ़ भी, पुलिस में भी अभी मैं ये नहीं कहती कि सब कुछ ठीक हो गया है, क्योंकि एज अ नेशन हमारे अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, और उसके ख़िलाफ़ भी मैं क्रैक डाउन ज़रूर करूँगी इंशाल्लाह, और बहुत जल्द करूँगी, ताकि कम अज़ कम, अगर 100% ये चीज़ ख़त्म नहीं हो सकती कि लोगों को रिश्वत देते वक्त और लेते वक्त डर ज़रूर रहे। लोगों को ये पता चले कि ये हमारे गिरेबानों तक पहुँचेंगे, क्योंकि कौम का जो भी पैसा है, आपकी मेहनत पसीने की कमाई है, खून पसीने की कमाई है, इसको मैं रिश्वत की नज़र नहीं होने दूँगी, इसको मैं करप्शन की नज़र नहीं होने दूँगी। और इतने बड़े हमने मंसूबे लगाए हैं माशाल्लाह, चाहे वो किसान कार्ड हो, या वो अपना घर स्कीम हो, या वो ये जो पूरे पंजाब की जो डेवलपमेंट हो रही है, सड़कें बन रही हैं, मेट्रोज बन रही हैं, ग्रीन बसेस आ रही हैं, लोगों को जो इंफ्रास्ट्रक्चर मिल रहा है, ड्रेनेज सीवेज सिस्टम बन रहा है, ये खरबों रुपए का काम है। और मैं आज ये दावा करूँगी अल्लाह ताला के फजल से कि ऊपर के लेवल पे, चाहे वो चीफ मिनिस्टर पंजाब मरियम नवाज शरीफ हो, या वो मेरा कोई भी मिनिस्टर हो, ऊपर का जो लेवल है, या वो ऊपर की ब्यूरोक्रेसी है, अगर किसी के खिलाफ 1 रुपए का भी लेन देन जो है, चाहे वो करप्शन हो या वो रिश्वत हो, मैं उसको छोड़ूंगी नहीं। और मेरा उसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। उसको इंशाअल्लाह ताला जो भी होगा, हम उसके ऊपर भरपूर एक्शन लेंगे। तो मुझे इस बात की खुशी है कि पूरे पंजाब का निज़ाम जो है वो अब सिर्फ क्लिक ऑफ द बटन पे नहीं है, वो आपके घर की दहलीज तक है। आपको दफ्तर जाने की ज़रूरत नहीं। आपको अगर राशन के लिए पैसे चाहिए तो आपको जगह जगह जाके मांगने की ज़रूरत नहीं।
اللہ نہ کرے آپ کو فاقوں کی جب نوبت آ جائے گی تو یہ حکومت کا فرض ہے کہ وہ حضرت عمر فاروق کی طرح آپ کے گھر میں آپ کا راشن پہنچائے. اور اسی وجہ سے آپ مریم کو بتائیں, ایپ پہ آپ کال کرتے ہیں یا آپ پورٹل پہ جا کے آپ اپنی ریکویسٹ اپلوڈ کرتے ہیں, ود ان 48 آورس کسی کو راشن چاہیے, کسی کو ویل چیئر چاہیے, کسی کو واکر چاہیے, کسی کو آلہ سماعت چاہیے, کسی جو افراد دیکھ نہیں سکتے ان کو اگر وہ سٹک چاہیے, کچھ آپ کو چاہیے, کوئی اسسٹیو ڈیوائس آپ کو چاہیے, آپ کو راشن کے لیے پیسے چاہیے, راشن چاہیے, وہ 48 آورس کے اندر اندر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے گھر پہنچے گا اور پہنچ رہا ہے. تقریباً ہم 3-3 ہزار ریکویسٹ جو ہے وہ ڈیلی کی ہم پروسیس کر رہے ہیں اور لوگوں کو پہنچ رہا ہے ماشاءاللہ. اسی طرح جن علاقوں میں پنجاب کے پانی نہیں ہے, کیونکہ میرے پاس اب پورا ڈیٹا ہے, پنجاب از دا کلک آف دا بٹن, اس لیے ہم جہاں جہاں پانی نہیں ہے وہاں پر جہاں لوگ کندھوں پہ سروں پہ پانی رکھ کے لاتے تھے, آج واسا کی گاڑیاں جا رہی ہیں, حکومت پنجاب کی گاڑیاں جا رہی ہیں, ان کے گھروں کو دروازہ کھٹکا کے ان کو پینے کا صاف پانی ڈیلیور کر رہی ہیں. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پچھلے 79 ایئرز میں سب نے صاف پانی کی بہت میں نے کہانیاں سنی ہیں. اللہ کے فضل سے مریم نواز شریف جب 5 سال کے بعد حکومت ختم ہوگی تو مریم نواز شریف پنجاب کو صاف پانی دے کے جائے گی انشاءاللہ. تو یہ کوئی آسان کام نہیں ہے, دن کے کئی دفعہ 24 گھنٹے بھی کم لگتے, کہ کام جتنا کام ہے اس کے حساب سے دل کرتا ہے کہ 48 گھنٹے ہوں دن کے. اور مجھے ترس بھی آتا ہے کئی دفعہ, اپنے کمشنرز پہ بھی ترس آتا ہے, اپنے ڈیپٹی کمشنرز پہ بھی ترس آتا ہے کہ وہ ان کو میں بیٹھنے نہیں دیتی, میں اپنے ڈپارٹمنٹس کو بیٹھنے نہیں دیتی اور خود بھی نہیں بیٹھتی. تو یہ جو عوام کی خدمت ہے یہ کوئی چھوٹی ذمہ داری نہیں ہے. لیکن آخر میں صرف یہ کہوں گی کہ میں نے روایتی فرسودہ طریقوں کو میں نے خیر آباد کہہ دیا, اور میں نے ٹیکنالوجی کو امپلوائے کیا ہے, ٹیکنالوجی کو میں نے پورا ٹیکنالوجیکل جو ایکو سسٹم ہے وہ میں نے بلڈ کیا ہے تاکہ میرے کام میں معاونت ہو, میرے کام میں آسانی ہو, میرے کام میں سہولت ہو, اور میں جہاں بھی ہوں وہاں سے بیٹھ کے میں پورے پنجاب کو دیکھ سکوں. تو فیصل, ونس اگین ویری ویل ڈن, کیپ اپ یور گڈ ورک. اور میں جو PITB کے تمام جو امپلائیز ہیں, PITB میں کام کر رہے ہیں, انٹرنز جو کام کر رہے ہیں, میں سب کو شاباش دینا چاہتی ہوں, میں سب کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہتی ہوں. اور اللہ تعالیٰ کرے کہ میرا ملک دن دگنی رات چوگنی ترقی کرے, اور اللہ کرے کہ جو میرے عوام ہیں ان کا حکومت کے اوپر, اپنے ملک کے اوپر, اپنی اسٹیٹ کے ساتھ جو ان کا اعتماد کا رشتہ ہے وہ بحال ہو. بہت بہت شکریہ. اپڈیٹ کر رہے ہیں ناظرین, جتھے لاہور دے وچ IT بورڈ سافٹ ویئر ٹیکنالوجی پارک کی تقریب منعقد ہوئی, جتھے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز خطاب کر رہے تھے. کہندے نے کہ پنجاب دی نکاسی یاب دا نظام جدید خطوط تے استوار کیتا جا رہا ہے کہ IKCS شہراں دے وچ نکاسی یاب دے ویلے ہنگامی اقدامات بھی کیتے نے.